पर सितम सहूं, नजरों के सामने जो लुटे घर न कुछ कहूं, नजरों के सामने जो लुटे घर न कुछ कहूं। अम्मा ये आँख रोए नाक भर के वास्ते, राशाना आए हाथ में असवर के वास्ते। जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अपने बेटे के लिए दुआएं कर रही हैं। ए मेरे बेटा, जब तू अली अकबर की लाश उठाएगा तो तू साबित कदम रहेगा। ए मेरे बेटा, जब ये कर्क तेरे हाथों पे मुस्कुराएगा और जब तीर लगेगा तो तेरा बेटा मुस्कुराएगा। मैं तेरे लिए दुआ कर रही हूँ। और अजीजान गिरामी, जब यहाँ से इमाम हुसैन चले हैं तो आपकी एक बीमार बेटी भी है। अभी फातिमा ज़हरा को सुना है आपकी एक बीमार बेटी भी है, वो भी साथ चलने के लिए दरखास्त पेश कर रही है। ए बाबा, मैं भी तो जाऊंगी, ये सफर में जब सब जा रहे हैं तो मैं भी जाऊंगी। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटी सुगरा को तसल्ली दी। ए बेटी, अरे देखो तुम बीमार हो, तुम हमारे साथ कैसे जा पाओगी? तारीफ बताई, अब्बास को बुलाया। ए अब्बास, मेरे पास आओ। यहाँ तक कि एक मर्तबा ये है, क्या बात कहना चाहते हैं? इमाम हुसैन ने फरमाया, ए भैया ए भैया अब्बास, चलो अब हम जब करबला जाने के लिए तैयार हो गए हैं तो काफिला जो जाना चाहते हैं उन सब के लिए एक फहरिस्त बनाई जाए। एक कागज ले लो, एक कलम ले लो। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इतना कहा कि जनाब अब्बास ने एक मर्तबा कलम उठाया, कागज उठाया। हाँ का बताइए अब क्या करना है? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा, अब इसमें नाम लिखते जाओ, मैं तुम्हें हुक्म देता जाऊंगा। तुम करबला जाने के लिए जितने सिपाही हैं सबके नाम लिखो। जनाब इमाम हुसैन ने हुक्म दिया, जनाब अब्बास ने नाम लिखना शुरू किए। एक मर्तबा कहा, किसका नाम लिखूं आका बताइएगा? तो कहा, मेरे बचपन के दोस्त हबीब इब्न मज़ाहिर का नाम लिखो। ए अब्बास, अरे बुरैर हमदानी का नाम लिखो। ए अब्बास, अरे खुर का नाम लिखो। जब जनाब अब्बास नाम लिखते जा रहे थे और जब तमाम सहाबा के नाम लिख चुके तो आखिर में एक मर्तबा जनाब इमाम हुसैन ने फिर हुक्म दिया कि अब मेरे खानवादों में से जनाब अली अकबर मेरे बेटे का नाम फहरिस्त में लिख दो। और यहाँ तक कि जनाब कासिम का नाम और जनाब ओनो मोहम्मद का नाम। और जब तमाम नाम लिख चुके तो एक मर्तबा आवाज दी, अरे उस नन्हे शशमाहे जो करबला में 6 महीने का होगा उसका भी नाम इस फहरिस्त में लिख दिया जाए। जनाब अब्बास कहना मानते जाते हैं और इमाम हुसैन के हर नाम को जो आप लेके पुकार रहे हैं उसको फहरिस्त में दर्ज करते जाते हैं। लेकिन वो मंजिल आई कि जहां जनाब इमाम हुसैन खड़े हुए थे वहीं पे एक बीबी निकली जिसे जनाब ज़ैनब कहते हैं। जनाब ज़ैनब कहती हैं, ए भैया हुसैन, अगर मर्दों में तुम सालारे काफिला हो तो औरतों में ये ज़ैनब जिम्मेदारी संभाले हुए है। अगर तुम मर्दों के लिए तो मैं औरतों के लिए हूँ। तो अब्बास, मेरा नाम भी तो फहरिस्त में लिखो। बस अज़ीज़ान गिरामी, अब सुनना आपके लिए मुश्किल होगा। दिल को थाम के सुनिएगा, जिगर को थाम के सुनिएगा, अपने कलेजे पे हाथ रख के सुनिएगा। औलाद वालों का मजमा है। बस जैसे ही जनाबे ज़ैनब ने ये जुमला कहा तो जनाबे अब्बास के हाथों से कलम छूटा और एक मर्तबा कागज छूटा। आवाज दी, ए शहजादी, मैं गुलाम होके आपका नाम कैसे लिख सकता हूँ? आप कहिए, अरे आका हुसैन खुद नाम लिखेंगे। आप शहजादी, आप इसलिए कि आपका सर तो कभी सूरज ने नहीं देखा, आपको कभी आसमान ने नहीं देखा। और मैंने अरे अब जनाबे इमाम हुसैन से सुना है कि वहां जब हम सफर पे जा रहे हैं तो करबला का मैदान भी आएगा, करबला के बाद ये काफिला लुटा भी जाएगा, उसके बाद ये काफिला अरे कूफे भी जाएगा और कूफे में सरबराहना भी होना होगा। लिहाजा मैं नहीं चाहता कि मैं अपने दस्ते मुबारक से अरे आपका हाथ अब आपका नाम लिखूं। बस अज़ीज़ान गिरामी, जनाब ज़ैनब ने एक मर्तबा कहा, ए अब्बास, अब मैं इल्तिजा नहीं कर रही हूँ बल्कि मैं शहजादी होकर हुक्म दे रही हूँ। ए अब्बास, मेरा नाम दर्ज करो। बस अज़ीज़ान मोहतरम, एक मर्तबा अब
تاریخ میں لکھا کہ عجیب منظر تھا جو جناب عباس یہ کہہ رہے ہیں کہ کبھی سورج نے نہیں دیکھا، کبھی آسمان کے سامنے نہیں ہے۔ بس عزیزان محترم، ایک مرتبہ جناب عباس نے نام کو لکھنا شروع کیا۔ تاریخ نے اس منظر کو عجیب طریقے سے لکھا کہ جب آپ نے صاحب مالی السبطان لکھتے ہیں کہ جب آپ نے جناب زینب کا نام لکھا تو تاریخ بتاتی ہے کہ دیکھ کہیں لیے کہ ہاتھ کانپ رہے ہیں، ایک ہاتھ آپ نے اپنی آنکھوں پہ رکھا ہے، ایک ہاتھ میں قلم ہے اور ایک مرتبہ نام لکھ رہے ہیں۔ اب جو نام لکھا تو کانپتے ہوئے ہاتھوں سے ایک بدن میں راشا ہے اور نام لکھ رہے ہیں کہ سے کہیں لکھا، یہ کہیں لکھا، نون کو کہیں لکھا، بے کو کہیں لکھا، فاصلہ دے دے کے نام لکھا گیا، اس لیے کہ ہاتھوں پہ آنکھوں پہ ہاتھ تھا اور اب ایک مرتبہ ہاتھ کانپ رہا تھا تو اب نام ایسے ہی لکھا جانا تھا، دے کو کہیں لکھا جانا تھا۔ لیکن جناب زینب نے نام لکھتے ہوئے تو نہیں دیکھا، لیکن جب نام لکھ چکے تو کہا ذرا دکھاؤ تو اے جناب زینب کا نام کیسے لکھا؟ تو ایک مرتبہ جب آپ نے اپنا نام دیکھا کہ زینب بنت علی اسیر شام، تو ایک مرتبہ آواز دی اے بھیا یہ زینب کو کیسے لکھا؟ آپ نے زے کو کہیں لکھ دیا، یہ کو کہیں لکھ دیا، نون کو کہیں لکھ دیا۔ ارے عباس کی آواز آئی اے بہن، ارے شہزادی آپ کا نام میں کیسے لکھ سکتا تھا، لیکن آپ کا حکم تھا۔ جناب شہزادی زینب نے آواز دی اے عباس، ارے جیسے میرا نام تم نے کہیں کہیں پہ لکھ دیا ہے، ارے فاصلہ دے کے لکھ دیا، بس اسی طریقے سے یہ نام عکاسی کر رہا ہے کہ زینب بے پردہ کبھی کربلا سے کوفے ہوگی، کبھی کوفے سے شام ہوگی۔ ہاں عزیزان محترم، جناب عباس فہرست بناتے جا رہے ہیں، جناب امام حسین کی آواز آتی گئی، فہرست بناتے گئے، ام کلثوم کا نام لکھا، ام کلثوم بنت علی اسیر شام، اور یہاں تک کہ پھر کہا ام لیلا کا نام فہرست میں درج کرو، ام رباب کا نام فہرست میں لکھو، اور اس کے بعد ارے رقیہ کا نام لکھو، یہاں تک کہ ایک مرتبہ آواز دی ارے ماں کی گوڑی کنیز فضا کا نام بھی فہرست میں لکھ دیا جائے۔ جب تمام نام لکھے جا چکے تو ایک مرتبہ اب تاریخ بتاتی ہے کہ عجیب منظر تھا۔ اب پردہ داری کو محسوس کریے گا، ارے وہ معظمائیں جو جناب زینب کے پردے کی محافظت کرتی ہیں، ان کے سننے کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ایک مرتبہ جب نام لکھا جا چکا تو جناب عباس رات کا وقت تھا، جب قافلہ چلا ہے تو یہ شام کا عشاء کا وقت لکھا ہے۔ صاحب مالی السبطان لکھتے ہیں لیکن رات میں کوئی مرد نہیں تھا، لیکن ایک مرتبہ جناب عباس گھر سے باہر نکلے اور نکلنے کے بعد آسمان کی طرف دیکھا، بہن زینب ابھی اندر رہنا، ابھی باہر نہ آنا۔ ایک مرتبہ آسمان کی طرف دیکھنے کے بعد کہا الحجاب الحجاب الحجاب۔ حسین نے پوچھا بھیا ارے کس سے کہہ رہے ہو؟ یہاں تو کوئی موجود ہی نہیں ہے، یہاں کوئی مرد نہیں ہے، یہاں کوئی نظر نہیں آ رہا ہے، تو آپ کس سے کہہ رہے ہو پردہ کرنے کے لیے؟ عباس کی آواز آئی آسمانی مخلوق سے کہہ رہا ہوں پردہ کے واسطے کے واسطے اماں میرے ارادوں کو آئے نہ کچھ دوا، جس وقت پائے مالو بھیا تن کلا، اماں لگا پڑھے یہ قدم بید کے مثال، گھوڑے سے جب گرے میری باہر کے گھوڑے سے جب گرے میری باہر کے نونہار، اماں کمر جھکے نہ تمہارے فدائی کی، لاؤں جو لاش اٹھا کے برابر کے بھائی کے، لاؤں جو لاش اٹھا کے برابر کے بھائی کے، اماں میرے ارادوں کو آئے نہ کچھ دوا، جس وقت پائے مانو بھیا تن کلا، کمان کا پٹھے